Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Today I am going to discuss about PIDA Act. PIDA Act के बारे में मालूमात हासिल करना उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो कि किसी भी पंजाब एजुकेशन के डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं. PIDA का जो लफ्ज़ है वो एब्रीविएशन है पंजाब एम्प्लॉइज़ एफिशिएंसी डिसिप्लिन एंड अकाउंटेबिलिटी एक्ट 2006. अब हम देखते हैं कि इस PIDA एक्ट का इतलाक़ किन किन अफराद के ऊपर होता है. पंजाब गवर्नमेंट के जितने भी एम्प्लॉइज़ हैं किसी भी डिपार्टमेंट में अगर वो काम करते हैं तो उन सब के ऊपर इस PIDA एक्ट का इतलाक़ होता है. इसके साथ साथ जो कॉरपोरेशन में काम करने वाले अफराद हैं उनके ऊपर भी इस एक्ट का इतलाक़ होता है. और इसके साथ साथ वो अफराद जो कि रिटायर हो चुके होते हैं लेकिन रिटायरमेंट से पहले उन अफराद के ऊपर कुछ केस चल रहा हो या रिटायरमेंट के 1 साल के अंदर अंदर अगर उनके ऊपर कोई भी जुर्म साबित हो जाए तो उनके ऊपर PIDA एक्ट का इतलाक़ होता है. अब हम देखते हैं वो कौन सी ऐसी ग्राउंड्स हैं जिसकी वजह से PIDA एक्ट किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ लगता है. तो वो कंडीशंस हैं अगर कोई भी शख्स जो है वो अपनी काम के सिलसिले में इनएफिशिएंट हो या वो अपनी कारकर्दगी को पुअर ज़ाहिर कर रहा हो तो उसके ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लगता है. जिस तरह जब हम एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करें तो उसमें अगर कोई भी टीचर या हेड टीचर नाक़स कारकर्दगी दिखाए तो उसके ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लग सकता है. यानी कि उसका रिज़ल्ट जो है वो सही नहीं आ रहा या स्कूल का जो है वो सफाई का निज़ाम जो है वो दुरुस्त नहीं है या उसकी कारकर्दगी किसी और लिहाज से नाक़स हो तो उसके ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लग सकता है. इसके साथ साथ अगर कोई शख्स जो है वो गवर्नमेंट के जो मतयन करदा कवानीन हैं उनके ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट करे तो उसके ख़िलाफ़ भी PIDA एक्ट लगता है. इसके साथ साथ अगर कोई भी मुलाज़िम किसी भी किस्म की करप्शन में मुलव्वस हो तो PIDA एक्ट जो है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करता है. इसके साथ साथ अगर कोई शख्स अपने सुपीरियर्स के लिए डिसोबीडियंस दिखाए तो भी उसके ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लगता है. और अगर कोई मुलाज़िम किसी इस किस्म की तक़रीबाना कार्रवाई में मुलव्वस हो जो कि मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए और उसके मफाद के ख़िलाफ़ हो तो उसके ख़िलाफ़ भी PIDA एक्ट जो है वो लगता है. अगर किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ जो मैंने पहले कंडीशंस बताई हैं वो अगर कंडीशंस जो है वो ज़ाहिर होती हैं तो उसके ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लगता है. और जब ये PIDA एक्ट लग जाता है तो आम तौर पर इसके तहत 3 किस्म की सज़ाएँ दी जाती हैं. पहले होती है माइनर पेनल्टीज़, दूसरी होती है मेजर पेनल्टीज़ और तीसरी जो सज़ा होती है वो आफ्टर रिटायरमेंट होती है. सबसे पहले हम माइनर पेनल्टीज़ को देखते हैं कि इसके तहत किसी भी शख्स को क्या सज़ा मिलती है. सबसे पहले इसमें शामिल है सेंश्योर जिसमें सिर्फ वर्बली किसी भी मुलाज़िम को वार्न कर दिया जाता है कि वो आइंदा इस किस्म की एक्टिविटी जो है वो ना करे. दूसरी सूरत में उस शख्स के ख़िलाफ़ फ़ाइन होता है जो कि उसकी 1 महीने की बेसिक पे से ज़्यादा नहीं होता. तीसरे नंबर पर उसकी पे स्केल में जो स्टेज हैं उनको कम कर दिया जाता है. एक शख्स जो कि किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में अगर नौकरी करता है तो वो अपनी मुद्दत मुलाजमत के लिहाज से मुख्तलिफ़ स्टेजेस में आगे बढ़ता जाता है. लेकिन अगर किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ कोई भी जुर्म साबित हो जाए और PIDA एक्ट जो है उसके ख़िलाफ़ लग जाए तो उसकी जो सर्विस की स्टेज है उसे कम कर दिया जाता है पे स्केल के हिसाब से. नंबर 4, 5 साल के लिए उसकी इंक्रीमेंट जो है उसे स्टॉप कर दिया जाता है. नंबर 5, 5 साल के लिए उसकी प्रमोशन स्टॉप कर दी जाती है. तो ये तो माइनर पेनल्टीज़ हैं कि अगर किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो पंजाब गवर्नमेंट का वो किसी भी जुर्म का इर्तिकाब करे तो उसके ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लग जाए तो उसके तहत ये माइनर पेनल्टीज़ उसके ख़िलाफ़ लग सकती हैं. अब मैं मेजर पेनल्टीज़ का ज़िक्र करूँगी. मेजर पेनल्टी में सबसे पहले जो शिक है उसमें शामिल है रिकवरी फ्रॉम पे पेंशन और एनी अदर अमाउंट. यानी कि
آپ کی جو پینشن ہے اس میں سے آپ کو ریکوری دینی پڑتی ہے، یا پھر آپ کی جو پوسٹ ہے اس کو لو کر دیا جاتا ہے، یا آپ کی پے اسکیل ہے اس میں ریڈکشن کر دی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو پچھلی سروسز ہیں ان کو ضبط کر لیا جاتا ہے، اور یہ عرصہ جو ہوتا ہے وہ 5 سال کا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جبری ریٹائر کر دیا جاتا ہے، جسے کمپلسری ریٹائرمنٹ کہتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کی سروس کو ابھی 25 سال نہیں ہوئے، یا آپ کی عمر ابھی 60 سال نہیں ہوئی، اور ابھی آپ کی ریٹائرمنٹ میں کچھ وقت باقی ہو، لیکن اگر گورنمنٹ یہ چاہے کہ آپ اس کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ ملک قوم کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، تو وہ آپ کو کمپلسری ریٹائر کر دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سروس سے یا تو ڈسمس کر دیا جاتا ہے، یا پھر آپ کو ریموول فرام سروس کر دیا جاتا ہے۔ اب یہاں پہ میں ان دونوں جو ٹرمینالوجیز ہیں ان کا فرق آپ کو بتاؤں گی کہ جب ہم ڈسمس کی بات کرتے ہیں تو اگر کوئی شخص جو ہے وہ اپنی ملازمت سے ڈسمس ہو جائے تو نہ تو وہ اس وقت اپنی جاب کو کنٹینیو رکھ سکتا ہے، اور نہ ہی آئندہ وہ کسی بھی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں جاب کے لیے اپلائی کر سکتا ہے۔ لیکن ریموول فرام سروس میں اگر کسی بھی شخص کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی الزام ثابت ہو جائے تو اسے گورنمنٹ کی نوکری سے فارغ کر دیا جاتا ہے، لیکن وہ آئندہ فیوچر میں کسی بھی گورنمنٹ سروس کے لیے دوبارہ اپلائی کر سکتا ہے۔ تو ڈسمس اور ریموول فرام سروس کا یہ فرق ہے، اور آپ کو ان دونوں کو فرق کا صحیح طرح علم ہونا چاہیے، کیونکہ اکثر پی پی ایس سی کے ایگزام میں ان کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ ڈسمس یا ریموول فرام سروس کا کیا فرق ہے۔ تو میں نے یہ بتایا کہ ڈسمس کا کیا مطلب ہے اور ریموول فرام سروس کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ اب میں تیسری جو اس کی جو پینلٹی ہے جو کہ آفٹر ریٹائرمنٹ ہوتی ہے اس کا ذکر کروں گی۔ اگر کوئی شخص جو ہے وہ ریٹائر ہو رہا ہے اور اس دوران اس کے اوپر کسی بھی قسم کا الزام جو ہے ثابت ہو جائے، یا اس کی ریٹائرمنٹ کے 1 سال کے بعد بھی اگر اس کے اوپر کوئی بھی الزام ثابت ہو تو اس کے اوپر بھی پینلٹیز لگتی ہیں، اور وہ پینلٹیز ہیں کہ ود ہولڈنگ آف پینشن، آپ کی پینشن کو ود ہولڈ کر دیا جاتا ہے، یا پھر آپ کی پینشن میں سے جو ریکوری ہے وہ کر لی جاتی ہے۔ تو یہ پینلٹیز جو ہیں یہ پینشن کے بعد ہوتی ہیں۔ تو ویورز، میں نے آج کی اس ویڈیو میں پیڈا ایکٹ کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دی ہے۔ اگر آپ پی پی ایس سی کا ایگزام دے رہے ہیں یا آئندہ ہیڈ ٹیچر کے ایگزام کے لیے تیاری کریں گے تو پیڈا ایکٹ کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن کا حاصل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو ویورز، اگر آپ کو پیڈا ایکٹ کے حوالے سے مزید کچھ انفارمیشن چاہیے تو آپ مجھے کامنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ شکریہ ویورز، اللہ حافظ۔